बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज 16 अप्रैल है और मंगल का दिन है। बात करेंगे मिल्लत एक्सप्रेस में होने वाले तशद्दुद के वाक़ये की, जिसमें 30 साला मरियम जो ट्रैवल कर रही थी कराची से जड़ांवाला के लिए, और उसके ऊपर एक पुलिस वाले ने तशद्दुद किया। उसके बाद मरियम की लाश मिली और ये मामला जो है अब ख़बरों में भी है और आप भी जो है सुन रहे हैं, और हम आपको इसके ऊपर अपडेट कर रहे हैं। इसमें जो मैंने पिछली वीडियो की थी उसके बाद कुछ और मज़ीद डेवलपमेंट्स हो गई हैं, वो आपके साथ शेयर करनी है। एक तो जो मुल्ज़िम है पुलिस वाला जिसने मरियम के ऊपर तशद्दुद किया था, उसका डेटा आ गया है, कॉल डेटा, और उस कॉल डेटा में है क्या कुछ, आज की इस वीडियो में ये आपके साथ शेयर करेंगे। साथ साथ इस पुलिस वाले ने जो है वो मरियम की बहन शाज़िया से बात की थी फ़ोन के ऊपर, और शाज़िया ने इसको क्या कहा था और आगे उस वक्त क्या कुछ चल रहा था ट्रेन के डब्बे में, और क्या तशद्दुद हो रहा था, क्या कुछ था, ये भी आपके साथ शेयर करेंगे। और इस दौरान एक और वीडियो भी सामने आई है। ये मरियम की वीडियो है और ये उस तशद्दुद से पहले की वीडियो है। उस वीडियो में क्या कुछ है, और एक बच्चा जो मरियम के साथ ट्रैवल कर रहा था, जो भतीजा था मरियम का, उसने अपने बयान में या जो वो इंटरव्यूज़ दे रहा है, उसने कोई बात की है, वो बात किसी हद तक उस वीडियो को देखकर सच लगती है, और लग रहा है कि बच्चा जिस हद तक बात कर रहा है वो सच है। उस बच्चे ने क्या कुछ कहा और इस वीडियो में क्या कुछ देखा जा सकता है, आगे चल के जो है आपको वीडियो भी दिखाऊँगा और उसके हवाले से भी बात करेंगे। तो आपसे दरख्वास्त है कि अगर आपने अब तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें, ताकि जो वीडियो मैं अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन की सूरत में मिले। और साथ साथ फेसबुक पेज मेरा है शाहिद सकलैन के नाम से, वहाँ पे वीडियोस अपलोड होती हैं। फेसबुक पेज को भी लाइक करें, वीडियोस को लाइक और शेयर किया करें। अपना फीडबैक कमेंट्स की सूरत में, सोशल मीडिया या डायरेक्ट मैसेज की सूरत में भी आप मुझे दे सकते हैं। और साथ साथ अगर आपके आसपास भी ऐसा कोई वाक़या हुआ है जिसके हवाले से आप चाह रहे हैं कि उसके ऊपर बात की जाए, तो मुझे तफ़सीलात भेजें, मैं चेक करके इंशाअल्लाह उसके ऊपर ज़रूर बात करूँगा। अब तफ़सीलात की तरफ आता हूँ, लेकिन यहाँ जाने से पहले आपको 1-2 चीज़ें जो मैं पिछली वीडियो में मिस कर गया था, पोस्टमार्टम रिपोर्ट के हवाले से, वो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करना चाहूँगा। पोस्टमार्टम रिपोर्ट जब तफ़सीली पढ़ी जाए तो उसमें लिखा हुआ है कि मरियम जो है उसको एक तो चोटों का ज़िक्र है, ज़ाहिर बात है, तशद्दुद का ज़िक्र है, छाती के ऊपर, बॉडी साइड्स के ऊपर तशद्दुद का, और फेस के ऊपर तशद्दुद का। उसके अलावा पसलियों का बताया गया है कि उसकी जो पसलियाँ थी वो टूट चुकी थी, और उसके अलावा एक लेफ्ट साइड का बाजू मैं आपको पहले बता चुका हूँ अलग था, एक राइट जो टांग है वो अलग थी, और बॉडी के कुछ पार्ट्स जो है वो पुलिस वालों ने जब बॉडी रिकवर की और उसको ले आए हॉस्पिटल, तो अफसोसनाक खबर ये है, वहाँ के जो सहाफ़ी दोस्त हैं वो ये बता रहे हैं कि जो लवाहिकीन के हवाले जब बॉडी की गई तो कुछ बॉडी पार्ट्स उसमें मिसिंग थे, और पुलिस ने या रिकवर जिन्होंने किया उन्होंने ये भी ज़हमत गवारा नहीं की कि उन बॉडी पार्ट्स के हवाले से पता लगाया जा सके कि वो कहाँ पे हैं, कहाँ पे कटे या कहीं पे गिर गए या क्या मामला था। इसके हवाले से भी कोई तफ़सील जो है वो अभी तक पता नहीं चल रही। तो ये उसके पोस्टमार्टम के हवाले से चीज़ थी। अब मैं आता हूँ जो चीज़ें मैंने आपके साथ शेयर करनी है। एक तो जो मुल्ज़िम है उसका कॉल डेटा रिकॉर्ड है, उसमें क्या कुछ है, डीआईजी साउथ रेलवे, क्योंकि आपको पता है रेलवे की अलग से एक पुलिस होती है और उसके अलग से अफ़सरान होते हैं। अब्दुल्ला शेख साहब हैं, ये बताते हैं कि पुलिस एहलकार के जो तशद्दुद है ख़ातून पर, उसके हवाले से तहकीकात जो है वो जारी हैं। एक कमेटी बनाई गई है जिसमें 4 लोग हैं, वो भी अब तहकीकात कर रही है। ये बताते हैं कि कांस्टेबल मुनीर, जिसके हवाले से तशद्दुद की वीडियो सामने आई है, उसका सीडीआर जो है वो कहते हैं हमने निकलवाया है, और उसके मुताबिक 7 अप्रैल को कांस्टेबल का फ़ोन कराची और हैदराबाद के दरमियान में जो है वो रहा है। मुनीर का फ़ोन उसकी वालिदा के नाम पर है। ये बहुत सारी चीज़ें, मेरा भी एक पिछले दिनों एक हुआ कुछ ऐसा, तो चेक करवाया को जिस शख्स ने ये मोबाइल रखा हुआ था वो फ़ोन भी उसकी वालिदा के नाम पे ही था। तो हैरानकुन तौर पर अब भी बहुत सारे लोग ऐसी सिम यूज़ कर रहे हैं जो उनके अपने नाम पर रजिस्टर्ड नहीं है। तो मुनीर का भी जो है वो फ़ोन उसकी वालिदा के नाम पर रजिस्टर्ड था। अच्छा, एक और चीज़, कांस्टेबल का जो फ़ोन है उसमें 19 फ़ोन कॉल्स और एसएमएस जो है वो रिकॉर्ड पे हैं जो उस दिन हुए। उसके अलावा जो है वो फ़ोन रिकॉर्ड ये बताता है कि मुनीर 8 अप्रैल को जो है वो कराची वापस आ गया था, जो उसकी कॉल की लोकेशन है, जो उसकी सिम की लोकेशन है। और डीआईजी साउथ साहब जो है वो बताते हैं कि तहकीकात का सिलसिला जारी है और सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी, जो ज़ाहिर बात है एक आम सा बयान है जो अमूमन दिया जाता है इस किस्म के केसेस में। अब आगे चलता हूँ जी, जो इसकी बहन है मरियम की, शाज़िया, उसकी उसकी भी गुफ्तगू आपके सामने रख देता हूँ। वो ये बताती हैं कि जी ट्रेन में बहुत ज़्यादा रश था ईद की वजह से, और मेरी जो बहन है मरियम, उसका पर्स खो गया था।
یہ چیز میں ذرا آپ کو تھوڑا سا اس کی جو ہے وہ ڈیٹیل بتانا چاہوں گا. آپ نے مختلف ویڈیوز میں شاید دیکھی ہو. ریلویز حکام کا ایک موقف یہ بھی تھا کہ یہ خاتون وداؤٹ ٹکٹ ٹریول کر رہی تھی، اور جس شخص کی وہ سیٹ تھی جس کے اوپر وہ بیٹھی ہوئی تو اس نے کمپلینٹ کی پولیس والے کو. پولیس والا آیا اور پھر پولیس والے سے اس نے بدتمیزی کی. پولیس والے نے بھی ہاتھا پائی کی اور تشدد کا واقعہ اور ویڈیو اور باقی جو معاملات ہیں وہ آپ کے علم میں ہیں. تو ریلویز کا ایک موقف یہ بھی ہے کہ یہ خاتون وداؤٹ ٹکٹ ٹریول کر رہی تھی. تو اس کی بہن کہہ رہی ہے کہ جی پرس اس کا گم ہو گیا تھا، اور فون پر بہن نے بتایا اور کہ پولیس والا مجھے ٹکٹ نہ ہونے کی وجہ سے تنگ کر رہا ہے. تو شازیہ یہ بتاتی ہیں کہ میں نے فون پر ٹی ٹی سے، یہ ٹکٹ کے جو چیکنگ کرنے والے ہوتے ہیں، اور اس سے وہ کہتے ہیں میں نے بات کی اور ٹکٹ کے پیسے اسے کہا کہ میں آپ کو آن لائن بھجوا دیتا ہوں، نو پرابلم، اگر اس کے پاس ٹکٹ نہیں ہے. تو یہ کہتی ہیں کہ میری بہن نے پولیس والے سے فون پر بات کروانے کی بھی کوشش کی جب میں اس کے ساتھ فون لائن پہ تھی. تو پولیس والے نے فون کال کے دوران ہی مریم پر تشدد شروع کر دیا تھا. پولیس اہلکار دوران تشدد کہہ رہا تھا کہ کینٹین والے ڈبے میں چلو. سب یہی کہہ رہے ہیں، بچے جو ساتھ تھے یا باقی لوگ تھے وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ جی یہ اس کو وہاں سے اس ڈبے سے اٹھا کر، اور پولیس والا خود بھی مان رہا ہے کہ میں اس ڈبے سے اٹھا کر اس کو دوسرے ڈبے میں لے گیا تھا. کون سے ڈبے میں لے گیا تھا ڈیپینڈ کرتا ہے، بٹ شازیہ کہتی ہے کہ اسے وہ کینٹین والے ڈبے جس میں کھانے پینے کا سامان اور وہ والے معاملات ہوتے ہیں وہاں لے جانے کا کہہ رہا تھا. خاتون کی بڑی بہن بتاتی ہے کہ تشدد کرنے والے اہلکار کے ساتھ دیگر 2 اہلکار بھی تھے. یہ جو ایف آئی آر کے لیے درخواست دی گئی ہے اس میں بھی 2 نامعلوم افراد کو نامزد کرنے کا کہا گیا ہے. ایک تو یہ ملزم ہے اور اس کے علاوہ 2 افراد کا اس درخواست میں بھی ذکر ہے. پولیس والا تشدد کے ساتھ لے گیا اور پھر مریم کی لاش کی اطلاع ملی، یہ اس کی بہن کا کہنا ہے. یہ تو وہ تفصیلات تھیں جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی. اب ایک اور ویڈیو سامنے آئی ہے، اس کا بھی ذکر آپ کے ساتھ ضرور کروں گا. یہ جو ویڈیو ہے یہ ٹرین کے اندر کی ہی ہے، اور یہ اس تشدد سے پہلے کی ویڈیو ہے جو سامنے آئی ہے. اس میں واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے کہ مریم جو ہے وہ کھڑی ہوئی ہے ٹرین کے ڈبے کے اندر، بچہ جو ہے جو اس کا بھتیجا ہے وہ اس کے ساتھ ہے. بچہ اس میں روتا ہوا بھی نظر آ رہا ہے. اب اس ویڈیو میں حیران کن طور پر مریم جو ہے وہ کھڑے ہو کر ایک تو اونچی آواز میں جو ہے وہ کلمہ طیبہ کا ورد کر رہی ہے، خود بھی کر رہی ہے اور لوگوں کو بھی کہہ رہی ہے کہ آپ کلمہ طیبہ کا ورد کریں. اچھا، اس میں مریم جو ہے وہ واضح طور پہ سنائی دے رہا ہے، اس ویڈیو میں واضح طور پہ وہ حضرت عبداللہ شاہ غازی کے مزار کا بھی ذکر کر رہی ہے، اور اپنا نام اور اپنی والدہ کا غالباً نام لے کے یہ کہہ رہی ہے کہ جی میں عبداللہ شاہ غازی کے مزار کی جو ہے وہ بزرگ ہوں. اور اس کے علاوہ جو ہے وہ ساتھ یہ بھی کہہ رہی ہے کہ جی آگے یہی ذکر کرتے ہوئے کہہ رہی ہے کہ عبداللہ شاہ غازی کے مزار کو ایک انگلی پہ اٹھایا ہوا ہے میں نے، اور اس طرح کی کچھ باتیں کر رہی ہے. اور پھر اس کے بعد دوبارہ جو ہے وہ لوگوں سے کہہ رہی ہے کہ آپ کلمہ طیبہ کا ورد کریں، خود کر رہی ہے اور پھر لوگ بھی ظاہری بات ہے اس کے پیچھے یہ ورد کر رہے ہیں. اور اس میں وہ خاتون مریم جو ہے وہ دھمال ڈالتی ہوئی بھی نظر آ رہی ہے اور اس طرح کی باتیں. اب اس میں جو ریلویز کا موقف ہے ان کا بھی یہ کہنا ہے کہ جی اس خاتون نے مسافروں کو تنگ کیا، مسافروں نے کمپلینٹ کی، پولیس والا آیا، بدتمیزی ہوئی، بدتمیزی کے بعد پولیس والے نے اس سے بدتمیزی کی، تشدد ہوا، اور تشدد کے بعد یہ سارا واقعہ ہوا. تو ایک اس کا پولیس ریلویز کا موقف جو ریلوے حکام ہے ان کا یہ بھی ہے. دونوں طرف کا موقف آپ کے سامنے رکھنا جو ہے وہ چاہتا تھا کہ ان کا ایک موقف اس حوالے سے یہ بھی ہے. اب بچہ جو ساتھ تھا اس نے اپنے جتنے بھی انٹرویوز دیے ہیں یا اس کے جتنے بھی بیانات آپ دیکھیں اس بچے کے، اس میں بھی بچہ یہ کہہ رہا ہے کہ جی میری جو پھپھو ہے انہوں نے اونچی آواز میں وہ ورد کر رہی تھی، اور وہ یقیناً یہی ورد تھا جو میں آپ کو ویڈیو کی صورت میں بتا چکا ہوں کہ جی ایک ویڈیو سامنے آئی ہے اور ویڈیو سے وہ چیز کنفرم ہو گئی کہ بچہ ٹھیک کہہ رہا ہے. تو کہتے ہیں کہ جی ورد کر رہی تھی میری پھپھو، اور پھر منع کیا لوگوں نے، اور پھر پولیس والا آیا، پولیس والے نے بھی منع کیا کہ یہ مت کرو. تو اس نے کہا کہ جی نہیں، پھر پولیس والے نے اسے تھپڑ بھی مارے، اسے مارا بھی صحیح، اسے الگ ڈبے میں لے گیا، ہمیں اگلی جو ہے وہ اسٹیشن کے اوپر اتار دیا، اور پھر اس کے بعد انہیں پھپھو کی جو ہے وہ ڈیڈ باڈی ملی. تو یہ چیزیں بچہ بھی بیان کر چکا ہے. اب یہ چیزیں ہیں جو نئی اس کیس میں ڈیولپمنٹس آئی ہیں. کوشش ہے اس کیس کو فالو کریں، اس میں جو بھی ڈیولپمنٹس آ رہی ہیں وہ آپ کے ساتھ جو ہے اسی طرح شیئر کریں. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. آپ اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں. اللہ پاکستان کا حامی ناصر ہو، اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نابود کرے، ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے، مظلوموں کو انصاف ملے. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دے، بشرط زندگی. انشاءاللہ ملاقات ہوگی. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.